तारीख से साबित हुआ कि अहद गुज़श्ता में कुछ लोगों को हुक्मरानी का शौक था और कुछ को इक़्तिदार का नशा। लिहाजा इन दोनों अवामिल ने अलग अलग अंदाज में सफ़ाए किरतास पर इनके अहद को उतारा। और ये भी हकीकत है कि चाहत इक़्तिदार की हो या महबूब की, कशमकश हमेशा किसी न किसी शाखसाना को जन्म देती है। ये और बात की हुसूरियाबी के दरमियानी अरसे में बेशुमार वाक़यात तारीख को कई रुख पर फैला देते हैं। माजी के गोशों में ऐसा ही एक मुसल्लस खेजरान और मामून अमीन का भी पोशीदा है, जिस पर जब भी रोशनी डाली गई तारीख ने एक और ही अंदाज में अपने पंख फैला दिए। खेजरान की अमूर सल्तनत में बेजा मुदाखलत ने मामून व अमीन के दरमियान एक ऐसी खलीज पैदा कर दी जिसका इंजाम भाई के लहू पर हुआ। बस साबित हुआ हुक्मरानी का शौक हो या इक़्तिदार का नशा, ऐसी खूनी दास्तानें तो इनके ताक़ुब में हमेशा सरगर्दा रहती है। पसे पर्दा दास्तान खलीफा हारून रशीद। दूसरे दिन वो सारे लोग फिर जमा हुए जो यहया के कत्ल के सिलसिले में मशवरे के लिए बुलाए गए थे। मशवरे फिर जारी हो गए। वो तमाम लोग जो हारून की मौजूदगी के बारे में खलीफा के हमराय थे बज़िद थे कि यहया को कत्ल करवा दिया जाए। देखो भाइयों, हारून अभी तक कानूनी तौर पर वली अहद है, खलीफा आदिल है। अगर इस अदालत में इनका इंतकाल हो गया तो वज़ीर यहया बनेगा और हमें एक एक करके कत्ल कर डालेगा। लिहाजा हमें यहया को कत्ल करने में जल्दी करनी चाहिए। इब्राहिम अरकानी को यहया का पैगाम मिल चुका था कि कत्ल का फैसला जब तक हो सकता है टाल मटोल का शिकार रखो। इसने अपने राय का इज़हार किया। ये ज़रूरी तो नहीं कि खलीफा का इंतकाल ही हो जाए, हमें तो इसकी तंदुरुस्ती की दुआ करनी चाहिए। अगर वो तंदुरुस्त हो गया और यहया के कत्ल के बारे में इसकी राय बदल गई तो वो ये सवाल ज़रूर करेगा कि इससे पूछे बगैर हमने यहया को कत्ल क्यों किया। सोचो इस वक्त हम क्या जवाब देंगे? क्या खलीफा के अताब का शिकार नहीं बनेंगे? दीगर कई लोगों ने भी इब्राहिम की राय से इत्तफाक किया। उनमें वो लोग यकीनन शामिल थे जो यहया के लिए जासूसी और मुखबरी करते रहे थे। यहया ने यह एहतमाम किया था कि एक जासूस को दूसरे के बारे में कुछ मालूम नहीं था। ये एहतमाम इसलिए किया गया था कि राज खुल न जाए। जब मुखालिफत की आवाज़ें भी बुलंद हुई तो तय पाया कि जब तक सूरत हाल वाज़ेह न हो जाए कत्ल यहया को मारज़ इल्तवा में रखा जाए। इसी शाम फुज़ैल ने इब्राहिम से नो तमीर महल में मुलाकात की और यहया का पैगाम पहुँचाया। कसर खुल्द में खालिसा नाम की एक बांदी है। अब मलका आलिया खिज़रान से मिले और इस बांदी को पैगाम पहुँचा दें कि वो अपनी बहन को जो कसरे अबयज़ में खलीफा की तीमारदारी के लिए मौजूद है पैगाम पहुँचा दें कि अब वक्त आ गया है। किस चीज़ का वक्त आ गया है? मुझे इसके बारे में कुछ नहीं बताया गया। इब्राहिम कसरे खुल्द में गया और यहया के पैगाम खिज़रान तक पहुँचा दिया। अगले दिन खिज़रान ने जेल में यहया को पैगाम पहुँचा दिया। वो शख्स अपने इंजाम को पहुँचने वाला है, वो कतन हलाक हो जाएगा, तुम ज़रूरी इक़दामात के लिए तैयार हो जाओ। यहया ने खिज़रान के दिल में इतनी बदगुमानियाँ पैदा कर दी थी कि वो बेटे की हलाकत के लिए भी खुशी खुशी तैयार हो गई। पहले तो इसे अपनी जान की फिक्र थी, अब रशीद की जान भी ख़तरे में थी, इसलिए दो जाने बचाने के लिए एक जान कुर्बान कर दी। पैगाम मिलते ही यहया ने अपने बेटे फजल को पैगाम भेजा कि बर्मा की कातिबों को जमा करो और रशीद की तरफ से तमाम उमाल को फरमान जारी करें कि वो फ़ौरन लोगों से इसके लिए बैत करें और अपनी जिम्मेदारी बदस्तूर सर अंजाम देते रहें। फजल ने बाप के हुक्म की तामील की और कातिबों से फरमान लिखवा लिया। साजिशें अपना काम कर रही थी। खालिसा ने अपनी बहन को पैगाम पहुंचा दिया था। वो खलीफा हादी की तीमारदारी पर मुतय्यन थी। पैगाम मिलते ही मौका की ताक में लग गई। ये मौका इसे जल्दी मिल गया। जब हादी गहरी नींद सो गया, इस बांदी ने जो हाथ पैरों की नहायत मजबूत थी, इसके बाजू पहलवानों की तरह सख्त थे, नहायत फरबान दाम और बावजन थी, खलबत से फ़ायदा उठाया। एक तकिया हादी के मुंह पर रखा और इस पर बैठ गई। दोनों हाथों से पलंग को पकड़ लिया। हादी मर्द था, जबरी भी था और ताकतवर भी। इसने हाथ पाँव चलाए लेकिन इस बांदी को अपने ऊपर से हटा न सका। कुछ देर तड़पा और फिर ठंडा हो गया। वो इसके ऊपर से उठी और अच्छी तरह से इत्मीनान कर लेने के बाद कि वो मर चुका है, इसके बिस्तर की शिकने दुरुस्त की और शोर मचा दी कि खलीफा का इंतकाल हो गया है। मूसा हादी की वफात का ऐलान कर दिया गया। खिज़रान ने एक प्याम के जरिए यहया को इस वाक़े की इत्तला दी। इत्तला पहुंचने वाले ने इसे जेल से रिहा किया और वफात की खबर सुनाई। यहया कैद खाने से निकला और सीधा कसरे अबयज़ में पहुंचा जहाँ हादी की लाश रखी हुई थी। अभी तक कोई हुकूमती कारिंदा वहाँ नहीं पहुंचा था। कुछ देर बाद बास सालारा ने फौज और इब्राहिम हरकानी पहुंच के यहया ने लेकर उस मकान पर पहुंचा जहाँ हारून को नज़रबंद किया गया था। हारून इस वक्त सो रहा था। निस्फ शब गुजर चुकी थी। हारून गहरी नींद में था। यहया ने इसे बेदार किया। अमीरुल मोमिनीन, ख्वाब राहत से बेदान हो जाइए। हारून हड़बड़ाकर उठ बैठा और अमीरुल मोमिनीन कहने पर यहया की सरजनिश की।
آپ نے مجھے امیر المومنین کہہ کر پکارا۔ آج سوچ سکتے ہیں کہ اگر یہ بات ہادی تک پہنچ گئی تو آپ کا اور میرا کیا حشر ہوگا۔ ہادی کا انتقال ہو گیا ہے۔ کیا؟ اس کی نیند اڑ گئی۔ یہ مذاق ہے یا آپ کسی سازش کا شکار ہوئے ہیں؟ نہ یہ مذاق ہے نہ میں سازش کا شکار ہوا ہوں، میں خود اس کی لاش دیکھ کر آ رہا ہوں۔ میں آزاد ہوں، یہ پہلا ثبوت ہے، اور ہادی کی انگشتری میرے پاس ہے، یہ دوسرا ثبوت ہے۔ تخت آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ دروازے پر ابراہیم حرکانی آپ کا منتظر ہے۔ اس سے پہلے کہ یہ خبر بعض فسادیوں کو فساد پر آمادہ کرے، آپ تشریف لے چلیے اور انتظامات سنبھالیے۔ ہارون نے جلدی جلدی اپنا لباس درست کیا اور ابراہیم حرکانی کی میت میں قصر ابیض پہنچ گیا۔ طے یہ ہوا کہ سپیدہ سحر نمودار ہونے سے پہلے ہادی کا جسم میں خاکی پیوند خاک کر دیا جائے۔ ہارون نے میت کے غسل کا حکم دیا، نماز جنازہ پڑھائی اور اس کے بعد ہادی کو قصر ابیض میں دفن کر دیا گیا۔ یہ رات ایک تاریخی رات تھی۔ مختصر سی رات میں کئی واقعات ایک ساتھ روا عمل ہوئے۔ اسی رات ہادی اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ اسی رات ہارون رشید قید سے رہا ہوا۔ اسی رات ایک جارے کے وطن سے ایک اور بچہ تولد ہوا۔ اس بیٹے کا نام اس نے عبداللہ رکھا، جو بعد میں مامون کے نام سے شہرہ آفاق ہوا۔ ایک خلیفہ دنیا سے رخصت ہوا، ایک خلیفہ کے ہاتھ پر بیعت کی گئی اور ایک نیا خلیفہ پیدا ہوا۔ اس رات کی صبح ہوئی تو ہارون نے اپنے بھتیجے ہادی کے بیٹے جعفر بن ہادی کو طلب کیا، اسے ایک اونچی جگہ پر کھڑا کیا، حکم دیا کہ عوائد و دعائیان کے سامنے حق والی عیدی سے دستبرداری کا اعلان کر دے۔ اس نے فوراً عمل کیا۔ جس کی گردن میں میری بیعت کا حلقہ ہو، اسے میں اس عہد سے آزاد کرتا ہوں۔ خلافت میرے چچا ہارون رشید کا حق ہے، میرا اس میں نہ کوئی حق ہے نہ مطالبہ۔ یہ سب تقریبات قصر ابیض میں ہو رہی تھی۔ یہی خلافت پر بیعت ہوئی۔ خطیب نے آواز دی، اٹھو اور خلیفہ وقت کی بیعت کے لیے ہاتھ بڑھا دو۔ عہد پر قائم رہو، اللہ تم سے راضی رہے اور تمہاری حفاظت کرے۔ بیعت کے لیے لوگ ٹوٹ پڑے۔ جب بیعت ہو چکی تو ہارون رشید نے یحییٰ سے پوچھا، اب کیا کیا جائے؟ میری رائے یہ ہے کہ کچھ روز یہیں قیام کیا جائے، البتہ ہم میں سے کچھ لوگ بغداد چلے جائیں تاکہ وہاں فضا ہموار ہو۔ اس کے بعد ایک بڑے جلوس کے ساتھ بغداد جایا جائے۔ میں بغداد روانہ ہونے سے قبل کچھ اور بھی چاہتا ہوں۔ میں ان اذیتوں کو بھولا نہیں جو اب تک مجھ پر گزری۔ پل پر سے گزرتے ہوئے ابو اسما نے جس حقارت سے مجھے ڈانٹا تھا، اور سلامہ ایرش نے قید کے زمانے میں جو تکلیفیں مجھے پہنچائی ہیں، انہیں میں کیسے بھول سکتا ہوں۔ ابراہیم حرکانی کی وہ بد کلامی مجھے یاد ہے جو اس نے ہادی کے سامنے مجھ سے کی تھی۔ میں ان سب کے سر قلم کرواؤں گا۔ یحییٰ بن خالد کے لیے تو ممکن نہیں تھا کہ وہ ہارون کو اس اقدام سے باز رکھتا، لیکن اسے خوف ہوا کہ کہیں یہ لوگ مرتے وقت اس سازش کا بھانڈارا پھوڑ دیں جو اس نے رشید کو برسر اقتدار لانے کے لیے کی تھی۔ اس سازش سے رشید بے خبر تھا، خاص طور پر ابراہیم حرکانی کا قتل وہ ہرگز نہیں چاہتا تھا۔ اسے سفارش کی، ابو اسما تو بے شک ناقابل معافی مجرم ہے، لیکن سلامہ مجبور تھا، وہ حکم کی اطاعت کر رہا تھا۔ ابراہیم حرکانی کی طرف سے آپ دل صاف کر لیں، وہ ہمارا مخالف کبھی نہ تھا، اس نے کسی مسلط کے تحت کچھ کہا ہوگا، اس سے زیادہ وہ سفارش نہیں کر سکتا تھا۔ ہارون نے وہ اسما کا سر قلم کرا دیا، سلامہ اور ابراہیم کو جیل میں ڈال دیا۔ یہ دونوں بعد میں یحییٰ کی سفارش سے رہا کروا دیے گئے۔ سابق خلیفہ ہادی کی وفات کی خبر بغداد پہنچی تو گویا اتنی اچانک تھی کہ لوگ صدمے سے زیادہ حیرت ہوئی۔ اس انتقال میں کوئی سازش چھپی ہوئی صاف نظر آ رہی تھی۔ لوگ اتنے خوفزدہ تھے کہ کھل کر بات کرتے ہوئے ڈر رہے تھے، ایک دوسرے سے سرگوشی میں سوال و جواب کرتے پھر رہے تھے۔ فضا مسموم ہو گئی تھی، لیکن ہارون رشید کی سواری کی خبر پہنچی تو سب استقبال کو نکل آئے۔ سڑکوں پر ہجوم ہو گیا، عورتیں چھتوں اور کھڑکیوں پر نئے خلیفہ کو دیکھنے کے لیے آ گئی۔ جب ہارون کی سواری پل کے قریب پہنچی تو منظر دیدنی تھا۔ ہارون بنو عباس کی معزز شخصیتوں کے درمیان گھرا ہوا نظر آیا۔ وہ سیاہ لباس زیب تن کیے، جواہردار دستے کی تلوار لٹکائے، مبارکبادوں کا جواب زیر لب تبسم سے دیتا چلا رہا تھا۔ پشت پر افسانے فوج، فقہا، علماء اور منصبداروں کی قطاریں تھیں۔ اس کی سواری قصر خلد پہنچی۔ نماز جمعہ کا وقت آیا۔ ہارون رشید قصر خلد سے جامع مسجد میں پہنچا۔ ہارون نے خود امامت کی اور اس کے بعد سیر مسجد میں بیٹھ گیا۔ یہاں وہ لوگ بیعت کے لیے پیش ہوئے جو قصر سیفی میں حاضر نہ ہو سکے تھے۔ دوسرے دن ہارون رشید نے محل میں دربار عام منعقد کیا۔ یحییٰ بن خالد کو منصب وزارت سونپا اور مہر وزارت عطا کی۔ اپنی ذمہ داریوں کا ہلکا آپ کی گردن میں ڈالتا ہوں، آپ جو حکم چاہیے نافذ کیجیے، میں آپ کے کسی معاملے میں مداخلت نہیں کروں گا۔ شعراء نے قصائد پیش کیے۔ کیا تم نہیں دیکھتے کہ سورج اندھا ہوا تھا، لیکن جب ہارون نے حکومت ہاتھ میں لی تو اس کا نور ہر طرف پھیل گیا۔ ہارون کے رخ روشن سے دنیا نے جمال حاصل کیا۔ ہارون والی ہے اور یحییٰ اس کا وزیر۔ معزز سامعین حضرات،
سازشوں سے حاصل کی گئی وزارت اور اچانک خلیفہ بن جانے والے ہارون رشید کی یہ داستان ابھی جاری ہے۔